ज़बीने कायनात है, वफा की रोशनी हो तुम, बना अंधेरी रात है। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, लहू जो है शहीद का वो कौम की ज़कात है। तुम ही से ए मुजाहिदो जहां का सबात है। जिमल की तबीयत काफ़ी दिनों से थोड़ी ख़राब थी, लेकिन वो इग्नोर कर रही थी। अभी भी लेडीज़ क्लब में मिसेस खुर्रम के साथ बैठे चाय पीते हुए उसे मतली होने लगी तो उसने चाय का कप वापस रख दिया। क्या हुआ जिमल? मिसेस खुर्रम ने जिमल को चाय का कप रखते देखकर पूछा। पता नहीं भाभी, काफ़ी दिनों से अजीब सी तबीयत हो रही है, कुछ भी खाने पीने का दिल नहीं करता। जिमल बेजारी से बोली। तुमने चेकअप करवाया? मिसेस खुर्रम उसको देखते हुए बोली। नहीं भाभी, इतना ज़्यादा भी ख़राब नहीं है। जिमल ने इनकार में सर हिलाया। अच्छा चलो फिर क्लिनिक चलते हैं, मिसेस खुर्रम बोली। अरे नहीं भाभी, उसकी ज़रूरत नहीं है। जिमल ने उन्हें मना किया। उठो, इग्नोर नहीं करते ऐसी बातें। मिसेस खुर्रम उठते हुए बोली। फिर ज़बरदस्ती जिमल को क्लिनिक ले आई। फिर वहाँ चेकअप करवाने के बाद अब वो वापस घर की तरफ जा रही थी। जिमल के चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट थी। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था जो डॉक्टर कह रही थी वो सच है। मुझे पहले ही शक हो रहा था, इसीलिए तुम्हें लेकर गई थी, मिसेस खुर्रम मुस्कुराते हुए बोली। तो जिमल की मुस्कुराहट भी गहरी हो गई। वो लोग घर पहुंच गई थी। भाभी आप भी अंदर आए ना, जिमल गाड़ी से उतरते हुए बोली। नहीं, उमर भाई आ गए हैं, तुम उन्हें जाकर गुड न्यूज़ सुनाओ, मैं फिर किसी दिन आऊंगी। मिसेस खुर्रम उमर की गाड़ी खड़ी देखकर बोली, फिर मुस्कुराते हुए हाथ हिलाकर गाड़ी आगे बढ़ा ले गई। जिमल भी अंदर की तरफ बढ़ गई। शेरदिल, उमर कहाँ है? जिमल ने सामने खड़े शेरदिल से पूछा। कमरे में है बाजी, शेरदिल बोला तो जिमल अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उमर बेड पर बैठा मोबाइल चार्जिंग पर लगा रहा था। वो अभी तक यूनिफॉर्म में था। अस्सलाम वालेकुम, अभी आए हैं आप? जिमल ने उसे यूनिफॉर्म में देखते हुए पूछा। वालेकुम अस्सलाम, हाँ बस तकरीबन 5 मिनट हुए। उमर जिमल की तरफ देखता हुआ बोला, जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। क्या हुआ, अकेले अकेले क्यों मुस्कुराया जा रहा है? और आप कहाँ रह गई थी? उमर ने पूछा। डॉक्टर के पास गई थी, जिमल नजरें झुकाते हुए बोली। डॉक्टर के पास? क्यों, क्या हुआ? आपकी तबीयत तो ठीक है? उमर तशवीश से बोलता उठकर जिमल के करीब आया। मैं ठीक हूँ, जिमल शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ बोली। फिर? गुड न्यूज़ है, जिमल मुस्कुराते हुए बोली थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे बताए। गुड न्यूज़? क्या मतलब? उमर ने नासमझी से उसे देखा। फिर जिमल के चेहरे पर फैली शर्मीली मुस्कुराहट देखकर वो एकदम चौंका। आपका मतलब है हम? उमर ने खुशी, हैरत और जोश से बात अधूरी छोड़ी थी। जिमल ने मुस्कुराते हुए असबात में सर हिलाया। ओह माय गॉड, मतलब हम मम्मा पापा बनने वाले हैं? उमर अभी तक बेयकीन था। जी, जिमल का चेहरा खुशी से दमक रहा था। उमर ने बेइख्तियार उसे अपनी बाहों में समेटा। आपने आज मुझे मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी दी है जिमल, मैं बेहद खुश हूं, उमर खुशी से भरपूर लहजे में बोला। फिर जिमल को धीरे से लाकर बेड पर बिठाकर खुद जाने के लिए मुड़ा। आप कहाँ जा रहे हैं? जिमल ने उससे पूछा। वजू करने, शुक्राने का नफिल अदा करने, इतनी बड़ी खुशी मिली है, उमर मुस्कुराते हुए बोला। फिर वजू करने चला गया, जबकि जिमल वहीं आसूदगी से बैठी इस खुशी को पूरी तरह महसूस कर रही थी। हुदैत खाना खाने के बाद कमरे में आ गया था। उसका इरादा जल्दी सोने का था, क्योंकि सुबह उसे जल्दी निकलना था। आयला रिंग लेने नहीं आई थी, वो उसी के बारे में सोच रहा था कि दरवाजे पर नॉक हुआ। कम इन, हुदैत दरवाजे की तरफ देखता हुआ बोला। दरवाजा खुला और आयला अंदर दाखिल हुई। हुदैत के लबों पर मुस्कुराहट फैली थी। आयला सुस्त रवि से चलती हुई करीब आई। मुझे रिंग दो हुदैत, वो नीचे देखते हुए बोली। पहले एक्सक्यूज करो। हुदैत संजीदा हुआ था। आयला ने सर उठाकर उसे देखा। आई एम सॉरी, वो मध्यम से लहजे में बोली। ओके, दैट्स लाइक अ गुड गर्ल, हुदैत मुस्कुराते हुए बोला। अब बताओ क्यों आई हो? हुदैत का उसे तंग करने का भरपूर इरादा था। प्लीज हुदैत, रिंग दो, मुझे जाना है।
आयला नाराजगी से बोली, ऐसे तो नहीं मिलेगी, पहले प्यार से बोलो। हुदैद ने इनकार में सर हिलाया। हुदैद, आई एम सॉरी, मेरी गलती थी, तुम मुझे माफ कर दो और रिंग दे दो प्लीज। आयला भुराई हुई आवाज में बोली। हुदैद उसे मजीद तंग करने का इरादा मुलतवी करके दराज से रिंग निकाल कर उसकी तरफ बढ़ा। अगले ही लम्हे वो उसे रिंग पहना चुका था। ये हमारी तीसरी दफा एंगेजमेंट हुई है, आई होप ये आखिरी दफा हो। हुदैद आयला का हाथ अपने हाथ में लिए हुए बोला। अब मैं जाऊं? आयला खफा खफा सी बोली। वो हुदैद के डांटने और गुस्सा करने की वजह से खाइफ थी। हुदैद की मुस्कुराहट संजीदगी में बदली। नहीं, इधर बैठो, वो संजीदा लहजे में बोला। आयला खामोशी से जाकर सोफे पर बैठ गई। हुदैद चंद लम्हे खड़ा उसे देखता रहा, फिर आगे बढ़कर बेड साइड टेबल पर रखा हुआ मोबाइल उठाया और किसी को कॉल मिलाने लगा। स्पीकर ऑन करता आयला के पास जाकर बैठ गया। दूसरी तरफ बेल जा रही थी। आयला हैरत से उसे देख रही थी। चंद घंटियों के बाद दूसरी तरफ से कॉल पिक कर ली गई। हेलो। दूसरी तरफ से एक नस्वानी आवाज आई थी। हेलो मिस शिजा, कैसी तबीयत है अब आपकी? हुदैद आयला पर नजर जमाए खुश दिली से बोला, तुम्हारी वजह से बच गई हूं हैंडसम, लेकिन खैर कब तक? शिजा की मुस्कुराती हुई आवाज आई। आयला बेयकीनी से हुदैद को देख रही थी। मिस शिजा, ऐसी बातें न करें, आपने अभी काफी जीना है। हुदैद नरमी से बोला था। किसके लिए जीऊं हैंडसम? शिजा काफी डिसहार्ट थी। अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने दोस्तों के लिए। हुदैद बोला तो शिजा हंस पड़ी। हैंडसम, मेरी फैमिली वैसे ही मुझसे तंग आ गई है, और दोस्त आजकल अच्छे वक्तों में ही दोस्त रहते हैं, बुरे वक्तों में तो आपका साया भी आपका साथ नहीं देता। शिजा बज़ाहिर हंसते हुए बोली, लेकिन उसकी आवाज में कर्ब और नमी साफ महसूस हो रही थी। हुदैद ने बेइख्तियार लब भींचे थे। शिजा की जरा सी खता उसे कहां से कहां ले आई थी। मिस शिजा, बहुत अफसोस की बात है, आप मुझे अभी तक अपना दोस्त ही नहीं समझती। हुदैद शिकायती अंदाज में बोला। अरे नहीं हैंडसम, तुम तो बहुत अच्छे हो, लेकिन दोस्त भला हम कब से थे? शिजा सवालिया अंदाज में बोली। अगर नहीं थे तो अभी से हैं ना, और यकीन करें मिस शिजा, मैं साय से भी जरा ज्यादा ढीठ वाक़े हुआ हूं। आपका पीछा आप कहेंगी भी तो भी नहीं छोड़ूंगा। हुदैद शरारती अंदाज में बोला तो शिजा हंस पड़ी। वो काफी दिनों के बाद इस तरह दिल से हंसी थी। और अगर तुम्हारे हिटलर भाई को पता चल गया उस दोस्ती का, तो मुझे तो उन्होंने वैसे ही जीने के काबिल नहीं छोड़ा। तुम्हारा क्या हशर करेंगे ये सोचा है तुमने? शिजा डराने कैसे अंदाज में बोली। अरे मिस शिजा, ऐसी बातें करके मेरा नाजुक सा दिल मत हिलाएं। हिटलर को आप तो बताएंगी नहीं, और मेरा अभी फिलहाल खुदकुशी का कोई इरादा नहीं है, इसलिए उनकी फिक्र ना करें। हुदैद आयला को देखता हुआ बोला, जो सामने देखती लब भींचे बैठी थी। चलो ठीक है, शिजा मुस्कुराते हुए बोली। चलें अब आप रेस्ट करें, फिर बात होगी। हुदैद बोला, फिर खुदा हाफिज कहते हुए फोन बंद कर दिया। उसके फोन बंद करते ही आयला एकदम उठी और बाहर जाने लगी। रुको आयला। हुदैद ने उसका बाजू पकड़ कर रोका। दो। हुदैद ने हाथ बढ़ाया। क्या दूं? आयला ने नासमझी से उसे देखा। रिंग, जो तुम वैसे भी मेरे मुंह पर मारने वाली हो। हुदैद संजीदगी से बोला। ऐसा कुछ नहीं करने वाली मैं। आयला सपाट लहजे में बोली। आर यू श्योर? मिस शिजा से मेरी दोस्ती के बावजूद? हुदैद तंजिया अंदाज में बोला। आयला की आंखें दोबारा पानी से भरी थीं। उसे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि वो क्यों हुदैद के सामने खुद को कमजोर जाहिर करती है और रोने लग जाती है। सोच लो अच्छी तरह आयला जहांजेब साहिबा, मेरी मिस शिजा के साथ दोस्ती है, मेरी और लड़कियों के साथ भी दोस्ती हो सकती है, बातचीत हो सकती है, हाँ, लेकिन किसी का दोस्त होने में और किसी से मोहब्बत करने में, उसे लाइफ पार्टनर बनाने में फर्क होता है। इसलिए अच्छी तरह सोच लो, बाद में एतराज करने से बेहतर है अभी इसी वक्त कोई फैसला कर लो। हुदैद सीने पर हाथ बांधे संजीदगी से बोलता उसके सामने खड़ा था। मुझे एंगेजमेंट खत्म नहीं करनी, कभी भी नहीं। आयला आंसू पीते हुए बोली। ठीक है फिर जाओ। हुदैद बोला तो आयला दरवाजे की तरफ मुड़ी। एक बात और आयला, हुदैद ने उसे पुकारा। आयला रुक कर उसकी तरफ मुड़ी। मेरा मिस शिजा से कॉन्ट्रैक्ट है,
इस बारे में घर में किसी को पता नहीं चलना चाहिए, ओके? हुदैद सख्त लहजे में बोला तो आयला इस बात में सर हिलाती बाहर निकल गई। उसके बाहर निकलते ही हुदैद के लबों पर मुस्कुराहट फैली थी। अभी आयला को गए चंद लम्हे ही गुजरे थे कि मेहर अंदर दाखिल हुई। क्या कहा है तुमने आली को? मेहर ने नाराजगी से हुदैद से पूछा। कुछ भी नहीं, मैंने क्या कहना है? हुदैद कंधे उचकाता हुआ बोला। तो फिर वो इतनी अपसेट क्यों लग रही थी? मेरे रोकने पर भी नहीं रुकी। मेहर ने उसे घूरा। मैं क्या कह सकता हूँ, उसे खुद ही शौक है सबको एटीट्यूड दिखाने का। हुदैद बैठता हुआ बोला। हुदैद, ये तुम कह रहे हो? मेहर ने हैरत से उसे देखा। क्या गलत कह रहा हूँ? हुदैद ने उसे देखा। हाँ, बिल्कुल गलत। तुम जानते हो वो ऐसी नहीं है, बहुत मासूम है वो, इकलौती है, लाडली है। तुम जानते हो कभी किसी ने उसे नहीं डांटा, इसलिए कभी कभी अनजाने और नासमझी में वो ओवर रिएक्ट कर जाती है, लेकिन उसमें एटीट्यूड नहीं है। मेहर तेज लहजे में बोली। हाँ, लेकिन वो ट्रस्ट किसी पर नहीं करती, खास तौर पर मुझ पर। हुदैद मुंह बनाता हुआ बोला। हुदैद, कल जो कुछ भी हुआ, अगर उसका ठंडे दिमाग से जायजा लो तो गलती तुम्हारी बनती है। आयला की इस सब में इतनी गलती नहीं है। उसकी जगह शायद मैं भी होती तो ऐसे ही रिएक्ट करती। मैं खफगी से बोली। हुदैद खामोश रहा। तुम कहते हो वो तुम पर ट्रस्ट नहीं करती। तुमने उसे ट्रस्ट करवाया ही कब है? अगर तुम हॉस्पिटल में उसका फोन न पिक करने के बजाय उसे हकीकत बताते तो वो कभी इस तरह रिएक्ट न करती, बल्कि उसका यकीन तुम पर मजबूत होता कि तुम उससे कोई बात नहीं छुपाते हो। लेकिन तुमने क्या किया? एक तो उसे सच नहीं बताया, ऊपर से जब किसी लड़की की आवाज सुनी उसने तो तुमने बजाय बात क्लियर करने के फोन ही बंद कर दिया। वो कैसे न बेयकीन होती? भाई से भी झूठ बोला तुमने, फिर आज तुम उसे किस बुरी तरह डांट कर आए हो। मेहर को उस पर बेहद गुस्सा आ रहा था। हुदैद ने सर उठाकर उसे देखा। ऐसे मत देखो, आयला ने मुझे कुछ नहीं बताया, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद वो जिस तरह परेशान और घबराई हुई और डरी हुई थी, मुझे उससे अंदाजा हो गया था। मेहर मुंह बनाकर बोली। हुदैद लब भींचे खामोश बैठा था। उसे मेहर की बातों से अंदाजा हो रहा था कि उसने शायद आयला के साथ ज्यादा ही रूड बिहेव कर दिया है। मेहर उसे देखकर नाराजगी से बाहर निकल गई। हुदैद सुबह सुबह इस्लामाबाद से निकल आया था, इसलिए मियां वाली भी जल्दी पहुंच गया था। घर आने के बाद तैयार होकर वो ड्यूटी पर आ गया। दोपहर में उसका एक मिशन था। वो शाम के 4 बजे फ्री हुआ, अब घर की तरफ जा रहा था। कुछ देर बाद वो घर में दाखिल हुआ और पानी पीने के लिए सीधा किचन की तरफ बढ़ा। अंदर दाखिल होते ही उसे हैरत का झटका लगा। वो आंखें फाड़े सामने देख रहा था, जहां उमर स्लीव्स फोल्ड किए कटिंग बोर्ड पर मुख्तलिफ सब्जियां रखे काटने में मसरूफ था। करीब ही शेरदिल खड़ा सिंक में बर्तन रख रहा था। शेरदिल? यार शेरदिल जी, जरा जल्दी से खिड़की खोलना। हुदैद एकदम घबराए हुए अंदाज में बोला। क्यों सर? शेरदिल हैरानगी से उसे देखता हुआ बोला। उमर भी हाथ रोके उसे देख रहा था। यार जल्दी खोलो। हुदैद उसी तरह बोला तो शेरदिल ने आगे बढ़कर विंडो का स्लाइडिंग डोर ओपन कर दिया। हुदैद बेहद घबराए हुए अंदाज में आगे बढ़ा, फिर बाहर झांका। क्या हुआ? उमर ने हैरत से उसकी हरकत को देखते हुए पूछा। भाई, सूरज तो आज भी मशरिक से ही निकला है। हुदैद संजीदगी से बोला, लेकिन आंखों में शरारत साफ नजर आ रही थी। तो उमर ने उसकी बेतुकी बात पर उसे घूरा। तो ये कि मैं यही कंफर्म करना चाह रहा था, सूरज मगरिब से तो नहीं निकला, लेकिन फिर भी आप किचन में काम करते हुए पाए जा रहे हैं। हुदैद हैरत से आंखें फाड़ने की कोशिश करता उमर को देखता हुआ बोला। उसकी बात पर शेरदिल के 32 दांत बाहर निकले थे, जबकि उमर अपनी मुस्कुराहट छुपाने को रुख मोड़कर दोबारा अपने काम में लग गया। तुम्हारी तरह तुम्हारी बातें भी बेतुकी ही होती हैं, उमर तेजी से हाथ चलाते हुए बोला। तारीफ का शुक्रिया भाई, हुदैद ढिठाई से बोला। वैसे आप किस तुक में किचन में नजर आ रहे हैं? सर, वेजिटेबल सूप बना रहे हैं। शेरदिल दांत निकालता हुआ बोला। वेजिटेबल सूप? हुदैद रुक रुक कर बोला। शेरदिल जी, मुझे इतने झटके मत दो। हुदैद की एक्टिंग उरूज पर थी। शेरदिल, तुम चिकन निकालो, मैं आता हूं। उमर शेरदिल से बोला, फिर हुदैद की तरफ मुड़ा। मेरे साथ आओ। हुदैद उसके पीछे बाहर आया था।
भाई इतना सस्पेंस मत क्रिएट करें, बता दें कौन आ रहा है जिसके लिए आप अपने हाथों से सूप बना रहे हैं। हुदैत शरारती अंदाज में बोला, जिमल के लिए बना रहा हूं। उमर उसे घूरते हुए बोला, भाभी के लिए? क्यों, उनकी तबीयत तो ठीक है कहाँ वो? हुदैत को तशवीश हुई थी। शी इज फाइन, उमर मुस्कुराता हुआ बोला। हुदैत सवालिया नजरों से उसे देख रहा था। तुम चाचू बनने वाले हो। उमर की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। व्हाट? हुदैत जो बैठा ही था एकदम खड़ा हुआ। रियली भाई? हुदैत बेहद खुशी से बोला था। हाँ, उमर ने इस बात में सर हिलाया। भाई बहुत बहुत मुबारक हो। हुदैत बे इख्तियार उमर के गले लगा था। भाई अब देखिएगा, जो भी छोटी या छोटा आएगा उससे मैंने आपके सारे बदले लेने हैं, हुदैत शरारत से बोला। उमर ने मुस्कुराते हुए एक जोरदार मुक्का उसके कंधे पर जड़ा था। आयला रात देर तक जागती रही थी। हुदैत के रवैये ने उसे बुरी तरह हर्ट किया था। सुबह भी उसकी आंख देर से खुली। वो सुस्ती से बेड पर उठकर बैठी ही थी कि एकदम उसकी नजर कमरे पर पड़ी। पूरा कमरा मुख्तलिफ गुब्बारों से भरा हुआ था, जिनमें किसी पर सॉरी और किसी पर आई लव यू लिखा था। आयला हैरत से सर घुमा घुमा कर इधर उधर देख रही थी। फिर उसकी नजर साइड टेबल पर गई, जहां सुर्ख गुलाबों का गुलदस्ता रखा था। साथ ही एक कार्ड था जिस पर बड़ा सा सॉरी लिखा हुआ था और एक तरफ एक गिफ्ट बॉक्स पड़ा था। उसने हाथ बढ़ाकर कार्ड उठाया, खोला तो अंदर एक ही जुमला लिखा था, आई एम सॉरी माई लाइफ। आयला के लबों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट आई थी। बदतमीज, पूरा ड्रामेबाज है। आयला मुस्कुराते हुए बुड़बुड़ाई। फिर उसने कार्ड गोद में रखकर गिफ्ट पैक की तरफ हाथ बढ़ाकर उठाया। उसका रैपर फाड़ा तो अंदर खूबसूरत सा बॉक्स था और सामने उसका लॉक बना हुआ था। आयला ने मुस्कुराते हुए उसका लॉक ओपन किया। अगले ही लम्हे मधम सा म्यूजिक बजने लगा था। आयला अभी सोच ही रही थी कि बॉक्स ओपन नहीं हुआ कि एकदम बॉक्स का ऊपर वाला हिस्सा जोरदार आवाज के साथ खुला। आयला चीख मारते हुए पीछे हुई थी। बॉक्स उसके हाथ से छूटकर बेड पर गिरा था। आयला ने खौफजदा नजरों से उसकी तरफ देखा। उसमें से एक ड्राउनी शक्ल का क्लाउन निकलकर अजीब आवाजें निकालता हुआ हिल रहा था। अगले ही लम्हे आयला को हुदैत की तारीफ में जितने लफ्ज आते थे वो बोल रही थी। उफ, बदतमीज, शोखा, कभी नहीं बदल सकता। सारे रोमांटिक माहौल का सत्यानाश कर दिया अपनी शक्ल जैसा गिफ्ट रखकर। आयला खफगी से दिल ही दिल में उसे सलावातें सुना रही थी। हुदैत मिशन के बाद क्रू रूम में आया, जहां अली और जवाद पहले से मौजूद थे। क्या चल रहा है? वो अली के बराबर बैठता हुआ बोला। कुछ नहीं यार, बोरियत हो गई है। अली बेजारी से बोला। यार क्यों ना कहीं कोई छोटा सा ट्रिप प्लान किया जाए, काफी अरसा हो गया है कहीं गए नहीं। जवाद आगे होकर बैठते हुए बोला। हाँ, आइडिया तो अच्छा है। लॉन्ग वीकेंड आ रहा है, नॉर्दर्न एरिया चलें? हुदैत ने जवाद की बात से इत्तेफाक करते हुए कहा। इससे पहले कि कोई कुछ बोलता, स्क्वाड्रन लीडर उमर और खुर्रम अंदर दाखिल हुए। वो तीनों उठ खड़े हुए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, बैठो। उमर और खुर्रम एक साथ बोले, फिर खुद भी एक तरफ रखे सोफे पर बैठ गए। यार शामिर बहुत इसरार कर रहा है, क्या ख्याल है इस दफा चक्कर ही ना लगा लें? खुर्रम उमर की तरफ देखता हुआ बोला। हाँ, मुझसे तो वो अच्छा खासा नाराज हो गया है। उमर बोला, तो फिर मेरे ख्याल से इस वीकेंड पर जाने का प्लान बनाते हैं। खुर्रम बोला तो उमर ने इस बात में सर हिला दिया। सर, कहाँ जाने का प्लान बन रहा है, वो भी अकेले अकेले? हुदैत ने पूछना अपना फर्ज समझा था। मेजर शाहमीर आजकल शिंकियारी में पोस्टेड है, वो काफी अरसे से बुला रहा था। अब सोच रहे हैं चले जाएं, आउटिंग ही हो जाएगी। खुर्रम ने मुस्कुराते हुए तफसील बताई। हुदैत जानता था मेजर शाहमीर खुर्रम और उमर का मुश्तरका दोस्त है। सर, हम बेचारों को भी कभी पूछ लिया करें। अली अफसरदा शक्ल बनाते हुए बोला। तुम लोग भी जाना चाहते हो? उमर ने उनसे पूछा। सर, ऐसी बातें पूछते थोड़ी हैं, आप जानते हैं हम सिवाय जहन्नुम के आपके साथ कहीं भी जाने को तैयार हैं। हुदैत शरारती अंदाज में बोला। चलो ठीक है, फिर इस वीकेंड चलते हैं। मैं शामिर को इन्फॉर्म कर दूंगा। उमर पहले उनसे बोला, फिर खुर्रम से शामिर को इन्फॉर्म करने का कहा। वो तीनों तो उमर के इतने आसानी से मान जाने पर ही खुश हो गए थे। खुर्रम और उमर की फैमिली और वो तीनों फ्राइडे शाम ही इस्लामाबाद आ गए थे। रात वहां रुककर अगले दिन फजर के बाद वो लोग शिंकियारी के लिए निकल गए थे।
مہر اور آئلہ بھی ان کے ساتھ تھیں۔ 5 گھنٹے کی لمبی ڈرائیو کے بعد وہ لوگ JLA شنکھیاری کے مین انٹرنس پر موجود تھے۔ کلیئرنس کے بعد وہ سیدھا میجر شاہمیر کے گھر کے باہر جا کر رکے۔ شاہمیر باہر ہی کھڑا ان کا ویٹ کر رہا تھا۔ ملنے ملانے کے بعد مسز شاہمیر زمل، مسز خرم، آئلہ اور مہر کو لے کر اندر بڑھ گئیں، جبکہ شاہمیر انہیں ڈرائنگ روم میں لے آیا تھا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ تم دونوں اب بھی آؤ گے، میجر شاہمیر نے عمر اور خرم سے کہا۔ یار تمہیں تو روٹین کا پتہ ہی ہے، ٹائم نکالنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ عمر مسکراتے ہوئے بولا، ہاں تم لوگ ہواؤں میں رہنے والے، ہم زمین والوں کو لفٹ کیوں کرواؤ گے؟ شاہمیر نے ہنستے ہوئے شکایت کی۔ اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے۔ خرم مسکراتے ہوئے بولا، سر ان کو چھوڑیں، آپ ہمیں بلا لیا کریں، ہم کبھی بھی منع نہیں کریں گے۔ حدید شرارت سے بولا تو شاہمیر ہنس پڑا۔ تم لوگوں کا جب دل چاہے آ جایا کرو۔ وہ حدید کو تو پہلے سے جانتا تھا، علی اور جواد سے آج ہی تعارف ہوا تھا۔ سر ہم تو آج بھی بن بلائے مہمان ہیں۔ علی بولا، خود کو مہمان مت سمجھو، اور بن بلائے تو ہرگز نہیں۔ شاہمیر نرمی سے بولا۔ ان کے درمیان گپ شپ جاری تھی جب بٹلر نے کھانا لگنے کی اطلاع دی۔ چلو تم سب فریش ہو جاؤ، پھر کھانا کھاتے ہیں۔ شاہمیر بولا تو وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ کچھ دیر بعد ایک پرتکلف لنچ کرنے کے بعد وہ لوگ قہوے کی پیالیاں ہاتھوں میں لیے بیٹھے تھے۔ خواتین کی اپنی باتیں چل رہی تھیں اور مرد حضرات اپنی باتیں لے کے بیٹھے تھے۔ سر کیا ہم باہر کا چکر لگا سکتے ہیں؟ حدید قہوہ ختم کر کے پیالی رکھتا ہوا بولا۔ ہاں کیوں نہیں؟ شاہمیر نے اسے اجازت دی تو حدید، جواد اور علی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کے پیچھے ہی مہر اور آئلہ بھی اٹھ کھڑی ہوئیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ اونچے درختوں اور پہاڑوں میں گھری JLE کے خوبصورت سڑک پر واک کرتے ہائکنگ کا پلان بنا رہے تھے۔ آج ان کا پلان لنچ کے بعد شنکھیاری کو ایکسپلور کرنا تھا۔ کافی دیر وہاں کے مین بازار میں گھومنے کے بعد اس وقت وہ لوگ گاڑیوں میں موجود میجر شاہمیر کو فالو کر رہے تھے۔ حدید۔ کچھ دیر بعد آئلہ نے حدید کو پکارا جو ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا، جبکہ اس کے ساتھ جواد بیٹھا تھا۔ پچھلی سیٹوں پر مہر اور آئلہ براجمان تھی۔ کیا ہوا؟ حدید نے بیک مرر سے اس پر نظر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ یہاں رکو نا، دیکھو کتنا اچھا ویو لگ رہا ہے۔ آئلہ بائیں طرف گاڑی کے شیشے سے باہر نظریں جمائے بولی، جہاں سڑک سے کافی نیچے دریائے سرن کا سفید اور شفاف پانی پرشور آواز کے ساتھ جھاگ اڑاتا بہ رہا تھا۔ یار شاہمیر سر آگے ہیں، وہ جہاں رکیں گے وہیں رک سکتا ہوں۔ حدید نے اسے منع کیا۔ شاہمیر بھائی نے تو بولا تھا ریور سائڈ جا رہے ہیں۔ مہر بولی، تو ریور یہاں ختم تھوڑی ہو رہا ہے، وہ کوئی بہتر اسپاٹ دیکھ کر ہی رکیں گے۔ حدید سنجیدگی سے بولا۔ مہر اور آئلہ منہ بنا کر چپ ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد اگلی گاڑی رکتی نظر آئی تو حدید نے بھی اسپیڈ آہستہ کرتے ہوئے گاڑی میجر شاہمیر کی گاڑی کے پیچھے روک دی۔ اسی وقت عین اس کے پیچھے تیسری گاڑی بھی رکی، جس میں عمر اور زمل کے ساتھ اسکواڈرن لیڈر خرم اور اس کی فیملی موجود تھی، جبکہ اگلی گاڑی میں میجر شاہمیر، ان کی وائف اور 4 سالہ بیٹے کے ساتھ ساتھ علی بھی باہر نکل کر کھڑا تھا۔ حدید نے گاڑی بند کی۔ اس کے اترنے سے پہلے آئلہ، مہر اور جواد اتر کر آگے بڑھ چکے تھے۔ وہ بھی گاڑی لاک کرتا ان کی طرف بڑھا۔ تھوڑی دیر میں وہ سب کچے پکے راستے سے نیچے اترتے ہوئے دریا کے کنارے پر موجود تھے۔ پانی زیادہ گہرا نہیں تھا۔ آئلہ اور مہر تو فوراً ہی جوتے اتار کر پانی میں اتر گئیں، جبکہ زمل، مسز خرم اور مسز شاہمیر وہاں موجود بڑے بڑے پتھروں پر بیٹھ کر قدرت کی خوبصورتی کو دیکھ رہی تھی۔ عمر، خرم اور شاہمیر ساتھ لائے فشنگ راڈ سیٹ کرنے لگے۔ ان کا ارادہ فشنگ کا تھا۔ ہم کچھ مدد کریں سر؟ حدید ان کے قریب آتا ہوا بولا۔ تم لوگ ذرا بچوں کو دیکھ لو۔ خرم نے دعا اور حمزہ کی طرف اشارہ کیا جو پانی میں جانے کے لیے شور مچا رہے تھے۔ سر آپ لوگ کیا ہمیں بیبی سٹنگ کے لیے ساتھ لائے ہیں؟ جواد مسکراتا ہوا بولا۔ یہی سمجھ لو۔ عمر نے مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے دیکھا۔ چلو آؤ جونیئر، ہم بھی پانی چیک کر کے آتے ہیں۔ علی نے حمزہ کا ہاتھ پکڑا، پھر اسے لیے وہ پتھروں سے ہوتا ہوا کم پانی والے حصے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ دعا حدید کی طرف لپکی۔ حدید نے جھک کر اسے اٹھایا تھا۔ حدید مجھے آنی کے پاس جانا ہے۔ دعا نے مہر اور آئلہ کی طرف اشارہ کیا جو کافی آگے جا چکی تھیں۔ اوکے پرنسس، ابھی آپ کو آپ کی آنی کے پاس لے چلتے ہیں، حدید بولا، پھر اسے لیے آئلہ اور مہر کی جانب بڑھنے لگا۔
ابھی وہ کچھ دور تھے جب علی اور حمزہ نے ان پر پانی پھینکنا شروع کر دیا۔ وہ دونوں دریا میں موجود ایک بڑے پتھر پر کھڑے تھے۔ ان کی اس حرکت پر دعا کھلکھلا کر ہنسی۔ اب حدید اور دعا بھی ان پر پانی پھینک رہے تھے۔ حمزہ اور دعا کی کھلکھلاہٹیں انہیں بھی ہنسنے پر مجبور کر رہی تھی۔ کافی دیر وہ لوگ دعا اور حمزہ کے ساتھ کھیلتے رہے۔ تبھی ایک دم مہر اور عائلہ کی چلاتی ہوئی آوازیں آئی تھی۔ حدید اور علی نے ان کی طرف مڑے اور پھر بے ساختہ ہنس پڑے۔ وہ دونوں پاؤں پھسلنے کی وجہ سے پانی میں گر گئی تھیں اور پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے اب ڈر کے مارے اٹھ ہی نہیں رہی تھی۔ جواد! حدید نے جواد کو پکارا، پھر اس کے آنے پر دعا کو اس کے حوالے کرتا خود عائلہ اور مہر کی طرف بڑھا۔ آؤ ڈرپوک عورتوں! حدید نے شرارت سے بولتے اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھائے۔ مہر اور عائلہ اس کے ہاتھ تھام کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اگلے ہی لمحے ان دونوں نے مل کر حدید کو دھکا دیا۔ وہ بیلنس برقرار نہ رکھ سکا اور اگلے ہی لمحے سر سے پاؤں تک پانی کے اندر تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ بھنائے ہوئے اٹھا۔ یہ بدتمیزی نہیں ہے، اتنی حسین لڑکیوں کو عورت کہنے کی سزا ہے۔ عائلہ منہ بنا کر بولی، جبکہ مہر منہ پر ہاتھ رکھے ہنسی جا رہی تھی۔ حسین اور تم؟ اچھا مذاق ہے۔ حدید سر جھٹکتا ہوا بولا۔ ہاں تو کوئی شک ہے کیا اس میں؟ عائلہ بولی۔ نہیں، مجھے یقین ہے تمہارے حسین نہ ہونے پر۔ حدید اسے چڑھاتا ہوا بولا۔ اس سے پہلے کہ عائلہ کوئی جواب دیتی، وہ سب سامنے کی طرف متوجہ ہو گئے جہاں ایک وومن یونیورسٹی کی بسیں آ کر رکی تھی۔ پھر تو جیسے وہاں رنگوں کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ علی، دیکھو ایسی ہوتی ہیں حسین لڑکیاں۔ حدید اب اسے پوری طرح تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ تمہیں شرم نہیں آتی ان کو اس طرح گھورتے ہوئے؟ عائلہ خفگی سے بولی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ حدید جو پہلے ایک نظر ڈالنے کے بعد رخ موڑ چکا تھا، عائلہ کے اس طرح کہنے پر پوری طرح گھوم کر انہیں دیکھنے لگا۔ تمہیں بھائی ہی اچھی طرح شرم دلائیں گے۔ عائلہ نے اسے گھورا۔ کہاں ملتی ہے؟ مجھے بتا دو، میں خود ہی خرید لیتا ہوں۔ حدید اس کی طرف دیکھتا ہوا شرارت سے بولا۔ کاش ملتی ہوتی تو میں ساری خرید کر تمہیں دے دیتی۔ عائلہ چڑھ کر بولی۔ اس کی بات پر حدید اور مہر ہنسے تھے۔ اچھا چلو تم دونوں اب واپس جاؤ۔ جیسے جیسے شام ہو رہی ہے پانی کا بہاؤ اور گہرائی بڑھتی جا رہی ہے۔ حدید دوسرے کنارے پر موجود بچے کی طرف ہاتھ ہلاتا ان سے بولا۔ مہر اور عائلہ سر ہلاتی عمر وغیرہ کی طرف بڑھ گئیں، جبکہ حدید پتھروں سے ہوتا ہوا دوسری طرف موجود مقامی بچوں کی طرف بڑھ گئے۔ اس سے ان کے پاس کھڑے باتیں کرتے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ جواد وہاں آیا۔ حدید سر عمر کہہ رہے ہیں واپس آ جاؤ، ہم لوگ نکل رہے ہیں، ویسے بھی یہاں کافی رش لگ گیا ہے۔ جواد نے دریا میں جگہ جگہ موجود بے شمار یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اوکے، 2 منٹ میں چلتے ہیں۔ پھر ایک 5 سالہ بچے کی طرف دیکھا جو اسے ہاتھ میں پکڑی کوئی چیز دکھا رہا تھا۔ جواد بھی آکے ہو کے دیکھنے لگا۔ تبھی ایک دم شور اٹھا۔ لڑکیوں کی چیخنے کی آواز پر وہ لوگ ان کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ ان یونیورسٹی اسٹوڈنٹس میں سے 2 لڑکیاں پانی کے تیز بہاؤ اور پاؤں پھسلنے کی وجہ سے اپنا توازن کھو بیٹھی تھیں۔ تیرنا یقیناً نہیں جانتی تھیں، اس لیے ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے پانی کے اندر غائب ہوئی تھیں۔ حدید، جواد، ہری اپ، ہیلپ دیم! عمر اور خرم نے چلا کر جواد اور حدید سے کہا، جو دریا کے دوسرے کنارے پر موجود مقامی بچوں کے ساتھ کھڑے تھے۔ حدید اور جواد بھی ان لڑکیوں کو ڈوبتا دیکھ چکے تھے، اس لیے بنا وقت ضائع کیے وہ دونوں دریا میں کود چکے تھے۔ جلد ہی وہ تیرتے ہوئے ان لڑکیوں تک پہنچ گئے۔ ایک لڑکی کو جواد سنبھالے کنارے کی طرف بڑھا، جبکہ دوسری کو حدید سنبھالنے کی کوشش کرتا کنارے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ڈونٹ ٹچ می! وہ لڑکی اپنے حواسوں میں آتے ہی چلائی تھی۔ واٹ؟ حدید ایک دم رکا اور حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ آئی سیڈ ڈونٹ ٹچ می! وہ لڑکی اپنی آنکھیں ملتے ہوئے دوبارہ چلائی تھی۔ حدید کے تو سر پر لگی اور تلموں پر بجھی۔ اوکے، حدید جو کہ اب پانی میں سیدھا کھڑا تھا، غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا اور ایک دم اس لڑکی کو چھوڑ دیا۔ وہ توازن کھوتے ہوئے دوبارہ پانی میں گئی تھی۔ حدید رخ موڑ کر جانے لگا تو اس نے پکارا، مجھے ایسے چھوڑ کر آپ کہاں جا رہے ہیں؟ وہ لڑکی ایک بڑے پتھر کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے بولی۔ سوری محترمہ، میرے پاس ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کو بنا ہاتھ لگائے کنارے تک لے جاؤں، اس لیے جا رہا ہوں۔ انجوائے یور ٹائم۔ حدید نے سنجیدگی سے بولتے آخر میں طنزیہ انداز اپنایا تھا۔
پھر اس لڑکی کے چلانے اور اسے بلانے کے باوجود کنارے کی طرف بڑھ گیا۔ حدید، یہ کیا حرکت ہے؟ اسے وہیں کیوں چھوڑ آئے ہو؟ عمر حدید کے قریب آتے ہوئے سخت لہجے میں بولا۔ بھائی، وہ محترمہ فرما رہی تھی مجھے ہاتھ مت لگاؤ، بنا ہاتھ لگائے کیسے لے کر آتا؟ حدید لاپرواہی سے بولتا اپنے بالوں میں انگلیاں چلا کر پانی جھاڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ عمر نے اس لڑکی کی طرف دیکھا، وہ ابھی بھی مدد کے لیے چلا رہی تھی۔ حدید، یہ ایٹیٹیوڈ تم بعد میں دکھا رہے نا، ابھی جاؤ لے کر آؤ اسے۔ عمر سنجیدگی سے بولا۔ بھائی، میں نہیں جا رہا۔ حدید سخت بیزار ہوا تھا۔ حدید، عمر نے اسے تنبیہ کی۔ بھائی، گیا نا مدد کرنے، محترمہ کا دماغ 7ویں آسمان پر تھا، مجھے کوئی شوق نہیں ہے انہیں ہاتھ لگا کر دوبارہ عزت کروانے کا۔ حدید آرام سے ایک پتھر پر بیٹھتا ہوا بولا۔ ٹیچرز جو کہ فیمیل ہی تھیں اور کافی اسٹوڈنٹس ان کے قریب آ گئی تھیں اور مدد کے لیے کہہ رہی تھیں۔ پانی کا بہاؤ دیکھتے ہوئے ان میں سے کوئی بھی خود جانے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ حدید، تم اٹھ رہے ہو یا؟ عمر نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ بھائی، آپ خود چلے جائیں اگر آپ کو عزت کروانے کا شوق ہو رہا ہے تو۔ حدید کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا، کیونکہ وہ جانتا تھا جہاں وہ اس لڑکی کو چھوڑ کر آیا ہے اس جگہ اتنی گہرائی نہیں ہے کہ وہ آسانی سے ڈوب جائے۔ سر، میں چلا جاتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ عمر غصے میں حدید کو اٹھا کر دریا میں پھینکتا، علی آگے آتا ہوا بولا۔ اوکے، جاؤ۔ خرم جو دعا کو اٹھائے قریب کھڑا تھا علی سے بولا۔ اگلے ہی لمحے علی جوتے اتار کر پانی میں اتر گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس لڑکی کو باہر لے آیا جو اب اپنی دوست کے گلے لگے آنسو بہانے میں مصروف تھی۔ چلیں؟ حدید نے علی کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی جو افسردہ شکل بنائے اس لڑکی کو روتے دیکھ رہا تھا۔ ہاں چلو۔ وہ دونوں اوپر روڈ کی طرف بڑھ گئے جہاں گاڑیاں پارک تھیں۔ باقی سب بھی ان کے پیچھے آ رہے تھے۔ حدید اور علی گاڑی کے پاس کھڑے تھے جب وہی لڑکی ان کی طرف آتی نظر آئی۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہی تھی، اگر آپ دونوں میری مدد نہ کرتے تو پتہ نہیں کیا ہوتا۔ وہ قریب آ کر آہستہ آواز میں بولی۔ کوئی بات نہیں، یہ تو ہمارا فرض تھا، علی مسکراتا ہوا بولا، جبکہ حدید ادھر ادھر دیکھتا اسے مکمل اگنور کر رہا تھا۔ سر، آئی ایم سوری، میں اس وقت گھبراہٹ میں الٹا سیدھا بول گئی، آئی ہوپ آپ مجھے معاف کر دیں گے۔ اب کہ وہ ڈائریکٹلی حدید سے بولی۔ حدید نے ایک نظر اسے دیکھا، عبایا پہنے، سر پر حجاب لیے، گھبرائی اور شرمندہ سی وہ کافی معصوم لگ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، وہ سنجیدگی سے بولتا عمر اور خرم وغیرہ کی طرف بڑھ گیا، جبکہ علی وہیں کھڑا اس لڑکی سے بات کر رہا تھا۔ شنکیاری سے واپس آئے انہیں 3 ہفتے ہو گئے تھے۔ حدید، عمر اور زمل ویکینڈ پر اسلام آباد آئے ہوئے تھے۔ اس وقت عمر زمل کو لے کر اس کے پیرنٹس کی طرف گیا ہوا تھا، جبکہ حدید شدت سے بور ہو رہا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ اٹھا اور چاچو کے گھر کی طرف آیا۔ سامنے ہی آئلہ رف سہولیہ بنائے پانی کا پائپ ہاتھ میں لیے اپنے لان میں فیورٹ پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ ہیلو منگیتر، یہ کیا ہولیا بنایا ہوا ہے؟ حدید غور سے اسے دیکھتا ہوا بولا۔ آئلہ جینز کے اوپر کرتا پہنے ہوئی تھی جس پر جگہ جگہ مٹی لگی تھی۔ بال ایسے ہی سمیٹ کر کیچر میں بند کیے ہوئے تھے جن میں سے لٹیں نکل کر چہرے کے ارد گرد جھول رہی تھی اور چہرے پر بھی کہیں کہیں گیلی مٹی لگی نظر آ رہی تھی۔ گارڈننگ کر رہی تھی؟ حدید نے اپنے ہولیے پر نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ یہاں آؤ۔ حدید موبائل نکال کر ہاتھ میں لیتا ہوا اس کے قریب آیا۔ کیا ہے؟ آئلہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ حدید نے جواب دینے کے بجائے اس کے قریب کھڑے ہوتے ہوئے اپنی کوہنی اس کے کندھے پر رکھی اور دوسرا ہاتھ بڑھا کر ایک دم سیلفی لے لی۔ اتنے خراب ہولیے میں میری فوٹو لی ہے تم نے؟ آئلہ نے خفگی سے اسے دیکھا۔ دیکھو نا یار، میں کتنا ہینڈسم لگ رہا ہوں اور تم پوری ماں سی لگ رہی ہو۔ حدید شرارت سے مسکراتا اسے تصویر دکھاتا ہوا بولا۔ حدید کے بچے، ڈیلیٹ کرو فوراً۔ آئلہ اسے گھورتے ہوئے بولی۔ بچوں کے لیے ہی تو لی ہے، انہیں دکھاؤں گا کہ ان کے بابا کتنے ہینڈسم تھے اور ماما بالکل چڑیل لگتی تھی۔ حدید سنجیدگی سے بولا مگر آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی۔ اچھا، یہ ارادے ہیں؟ آئلہ خطرناک تیوروں کے ساتھ اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ بالکل۔ حدید ہنوز شرارتی مسکراہٹ چہرے پر سجائے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی۔ آئلہ نے پانی کا پائپ اس کی طرف کر دیا تھا، وہ بچتے بچتے بھی کافی بھیگ گیا تھا۔ علی، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ حدید مصنوعی غصے سے بولا۔ یہ بدتمیزی نہیں ہے، آئلہ بولی، پھر گیلی کیاری سے مٹی ہاتھوں میں بھر کر مڑی۔ اس سے پہلے کہ حدید اس کا ارادہ بھانپتا
आयला के मट्टी वाले हाथ उसकी सफेद शर्ट को दागदार कर चुके थे। ये है बदतमीजी। आयला बेतहाशा हंसते हुए बोली। अच्छा, ऐसी बात है? हुदैद उसे घूरता हुआ बोला, फिर आगे बढ़कर उसके दोनों हाथ पकड़कर उसी के चेहरे पर रख दिए। हुदैद छोड़ो। आयला ने छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन हुदैद की गिरफ्त मजबूत थी। अच्छी तरह पूरे चेहरे पर मट्टी लगाने के बाद उसने हाथ छोड़े तो आयला ने भी झट से हुदैद के चेहरे पर भी मट्टी लगा दी। अब दोनों एक दूसरे की हालत देखकर हंस रहे थे। अब लो तस्वीर, अपनी और अपने बच्चों को दिखाना। आयला हंसी रोकते हुए बोली। कितनी जल्दी है तुम्हें बच्चों की? क्या ख्याल है महर और जवाद के साथ हम भी कर लें शादी? हुदैद शरारत से बोला। महर और जवाद की शादी की डेट 2 माह बाद की फिक्स हो गई थी। उसकी बात पर आयला झीमते हुए रुख मोड़ गई। अच्छा सुनो, हुदैद ने उसे अपनी तरफ मोड़ा। क्या? आयला सवालिया नजरों से उसे देख रही थी। शॉपिंग के लिए चलना है? हुदैद ने उसे शॉपिंग की ऑफर की। तुम्हारी जेब हल्की करने के लिए तो मैं हमेशा रेडी हूं, आयला खुश होते हुए बोली। ओके, फिर हुलिया ठीक करके रेडी हो जाओ, मैं भी चेंज करके आता हूं। हुदैद बोला तो आयला सर हिलाती अंदर भाग गई, जबकि हुदैद भी अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद रेडी होकर कमरे से निकला ही था कि शिजा की कॉल आ गई। हेलो मिस शिजा, कैसी हैं आप? हुदैद खुश दिली से बोला। मैं ठीक हूँ हैंडसम, तुम कैसे हो? शिजा की मुस्कुराती हुई आवाज आई थी। मैं हमेशा की तरह बेहद हैंडसम और अच्छा हूँ, हुदैद शरारती अंदाज में बोला। उसकी बात पर शिजा हंसी थी। हाँ वो तो तुम हो। खैर क्या चल रहा है? शिजा ने पूछा। बस कुछ नहीं, इस्लामाबाद आया हुआ हूँ, हुदैद बोला। अच्छा यहाँ हो, फिर तो मिलना चाहिए। तुम फ्री हो? शिजा खुश होते हुए बोली। फ्री ही हूँ, चले मिलते हैं, कहाँ आऊं? हुदैद कुछ सोचते हुए बोला। हॉट कॉफी कैफे आ जाओ, शिजा बोली तो हुदैद ने ओके कहते हुए फोन बंद कर दिया। फिर सीढ़ियों की तरफ बढ़ा जब महर ने उसे पुकारा। हुदैद तुम शिजा से मिलने जा रहे हो? उसके लहजे में हैरत थी। हाँ तो? हुदैद ने पलट कर उसे देखा। कुछ नहीं, महर ने उसके अंदाज का बुरा मनाया था। हुदैद कंधे उचकाता सीढ़ियां उतरते चला गया, जबकि महर कुछ देर वहीं खड़ी रही, फिर आयला की तरफ आ गई। कहीं जा रही हो? उसने आयला को तैयार देखा तो पूछा। हाँ, हुदैद शॉपिंग के लिए ले जा रहा है, आयला मुस्कुराती हुई बोली। लेकिन हुदैद तो चला गया। महर बोली। चला गया? क्या मतलब कहाँ चला गया? आयला हैरान हुई थी। उसके किसी दोस्त की कॉल आई थी, उससे मिलने चला गया है। महर ने दानिस्ता तौर पर उसे शिजा का नहीं बताया। बट यार ऐसे कैसे जा सकता है? उसने मुझे रेडी होने का कहा था, हमने शॉपिंग के लिए जाना था। आयला को हुदैद का इस तरह बिना बताए जाना बहुत बुरा लगा। उसी वक्त उसका सेल बजा। उसने उठा कर देखा तो हुदैद का मैसेज था। आयला मैसेज पढ़कर चंद लम्हे के लिए सुन खड़ी रह गई। हुदैद ने लिखा था कि उसका शिजा के साथ प्लान बन गया है, इसलिए शॉपिंग पर वो फिर कभी चले जाएंगे। क्या हुआ आयला? कुछ नहीं, आयला ने जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की। वो महर को कुछ नहीं बताना चाहती थी। चलो फिर टेरेस पर चलते हैं, महर बोली तो आयला उसके ख्याल से सर हिलाती बाहर की तरफ बढ़ गई। हुदैद मेस लॉन में बैठा मोबाइल हाथ में थामे आयला को मैसेज कर रहा था। वो उस दिन उसे छोड़कर शिजा के साथ प्लान बना लेने पर खफा थी। हुदैद कॉल करता तो या तो अटेंड नहीं करती या फिर बहुत फॉर्मली बात करके रख देती थी। हाँ, एक चेंज आया था उसमें। उसने इस बात का जिक्र किसी से भी नहीं किया था, महर से भी नहीं। हुदैद को अपनी गलती का एहसास था। वो उसे मनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हुआ था। उसने कोई 20वीं दफा आई एम सॉरी लिख कर भेजा। अब चेयर की बैक से टेक लगाए बैठा था। तभी जवाद और अली आते नजर आए। किधर गायब हो? अली ने उसके सामने बैठते हुए पूछा। मेरी छोड़ो, मैं तो इधर ही हूँ, तू किन चक्रों में है? हुदैद ने उसके हाथ में मोबाइल देखते हुए मशकूक लहजे में पूछा। वो और जवाद दोनों नोट कर रहे थे आजकल अली का बहुत वक्त मोबाइल पर मैसेजिंग करते गुजरता है। कौन से चक्कर में? मैं तो किसी चक्कर में नहीं हूँ। अली तेजी से मोबाइल स्क्रीन पर कुछ टाइप करते हुए बोला। बेटा ये ऐसे ही नहीं आजकल हर वक्त तेरे हाथ में नजर आ रहा। जवाद ने हाथ बढ़ाकर एकदम उसका मोबाइल उचकते हुए कहा। यार मोबाइल वापस दो, ये गलत बात है। अली ने उससे मोबाइल लेने की कोशिश की। ना ना, ये ऐसे नहीं मिलेगा, पहले असल बात बता।
हुदैद ने आगे बढ़कर जवाद के हाथ से मोबाइल ले लिया। उसी वक्त मैसेज टोन बजी। ओए होए, मनाहिल का मैसेज है। हुदैद ने स्क्रीन पर नजर डालकर सीटी के से अंदाज में होंठ सिकोड़े। देखो देखो क्या लिखा है। जवाद आगे हुआ। मनहूस इंसानों, बताता हूं लेकिन मोबाइल वापस करो। अली ने तंग आकर कहा, पहले बता मनाहिल कौन है, फिर मोबाइल मिलेगा। हुदैद भी डिटाई से बोला, तेरी होने वाली भाभी है। अली उसे घूरता हुआ बोला, भाभी? हुदैद और जवाद एक साथ बोले थे। ये कब हुआ? हुदैद और जवाद से इतनी अचानक खबर हजम नहीं हो रही थी। अली को पता था अब ये दोनों पूरी बात जाने बगैर उसकी जान नहीं छोड़ेंगे। 1 महीना होने वाला है। अली गहरी सांस लेता हुआ बोला, और तूने हमें हवा भी नहीं लगने दी। हुदैद उसे घूरते हुए बोला, हैं कौन हमारी भाभी? जवाद ने पूछा। मनाहिल नाम है, स्टूडेंट है और अली बोलते बोलते रुका। और क्या? हुदैद और जवाद ने उसे सवाल या नजरों से देखा। पहले वादा करो तुम दोनों मुझे बातें नहीं सुनाओगे। अली उन दोनों को देखते हुए बोला, चल भाई, क्या याद रखेगा, नहीं सुनाएंगे, अब बक भी चुको। हुदैद उस पर एहसान करते हुए बोला, वो लड़की याद है तुम दोनों को जो शिंकियारी में मिली थी, जिसको तुम एटीट्यूड दिखाते हुए दरिया ही में छोड़ आए थे, फिर मैंने बाहर निकाला था। अली सस्पेंस क्रिएट करते हुए बोला, उसको हुदैद कैसे भूल सकता है? जवाद हंसते हुए बोला, अली डोंट टेल मी, तुम कहीं उसी बंदी के साथ तो सेट नहीं हो गए? हुदैद हैरत से उसे घूरता हुआ बोला, हाँ मनाहिल वही है। अली ने मुस्कुराते हुए एतराफ किया। उसकी खिलती खिलती शक्ल देखकर हुदैद और जवाद बेहोश होते होते बचे। तुझे पूरे पाकिस्तान में वही लड़की मिली थी? हुदैद ने सदमे से उसे देखा। यार वो बहुत अच्छी लड़की है। अली फौरन बोला, ओए होए, तारीफें चेक करो। जवाद शरारती अंदाज में बोला, बाय द वे ये राब्ता कैसा हुआ तुम दोनों का? हुदैद ने पूछा। उसी दिन नंबर एक्सचेंज किए थे हमने। तुझे हम शरीफ समझते थे, तू ऐसा निकलेगा कभी सोचा नहीं था। हुदैद ने मसनूई अफसोस भरे लहजे में कहा, बकवास न करो, मैं सीरियस हूं मनाहिल के लिए। वो मेरी जिंदगी में आने वाली पहली और आखिरी लड़की है। मैं इस वीकेंड घर जाऊंगा तो मामा बाबा से बात करूंगा, और अगर मनाहिल के पेरेंट्स मान गए तो हम जल्द ही इंगेजमेंट कर लेंगे। अली संजीदा हुआ था। इतना सेंटी होने की जरूरत नहीं है, हम मजाक कर रहे थे। जवाद उसे संजीदा होते देखकर बोला, वैसे यार मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही। हुदैद संजीदगी से बोला, आंखों में शरारत चमक रही थी। किस बात की? अली ने सवालिया नजरों से उसे देखा। तुम मनाहिल भाभी को हाथ लगाए बगैर एंगेजमेंट रिंग कैसे पहनाओगे? हुदैद चेहरे पर अजहद फिक्रमंदी तारी करता हुआ बोला। उसकी बात पर जवाद का बेसाख्ता कहकर बुलंद हुआ था, जबकि अली अपनी मुस्कुराहट छुपाने में नाकाम होता उसे घूर रहा था। हुदैद ने जवाद को इशारा किया, फिर अगले ही लम्हे वो दोनों अली को जमीन पर लिटाए अच्छे खासे हाथ जड़ रहे थे। ओए क्यों मार रहे हो? अली उनसे बचने की कोशिश करता हुआ बोला। ये हमसे 1 महीना इतनी अहम बात छुपाए रखने की सजा है। जवाद हाथ चलाते हुए बोला, जलील इंसानों, तुम दोनों ने कहा था कुछ नहीं कहोगे। अली करहता हुआ चिल्लाया, वो जबान से कुछ न कहने का कहा था, हाथ न चलाने का थोड़ी कहा था। हुदैद शरारत से बोला। थोड़ी देर बाद वो तीनों जमीन पर बैठे हंस रहे थे। दूर खड़े विंग कमांडर जरियाब ने मुस्कुराते हुए उन्हें देखा। इन तीनों की दोस्ती और शरारतें उन्हें अपना वक्त याद करवा देती थी। क्या कर कर आए हो तुम दोनों? जवाद ने बारी बारी हुदैद और अली को घूरा। बस देखते जाओ अभी क्या होता है। हुदैद हंसता हुआ बोला। वो तीनों कल रात अली की मनाहिल से रिश्ता तय हो जाने की खुशी में डिनर के नाम पर अली का काफी खर्चा करवा कर बहुत देर से वापस आए थे। हुदैद, अली और जवाद को BOQ में ड्रॉप करके जाने ही लगा था कि उन्हें विंग कमांडर असद ने रोक लिया। जब उन्हें पता चला कि अली की मुतवक्के एंगेजमेंट की ट्रीट लेकर वो लोग लेट आए हैं, तो इन तीनों को विंग कमांडर असद से काफी डांट पड़ गई थी। उनका कहना था कि देर तक बाहर रहने और जागने से सुबह ड्यूटी पर असर पड़ता है, जबकि अली और हुदैद का मुतफिका ख्याल था कि चूंकि उन्होंने खुद शादी नहीं की, इसलिए उन्हें किसी का भी शादी करना पसंद नहीं है, इसलिए उन्होंने डांटा है। और अभी अली और हुदैद दोनों काफी देर से
یہ کہہ کر غائب تھے کہ وہ سر اسد سے کل کی ڈانٹ کا تھوڑا بہت بدلہ لے کر آتے ہیں۔ چلو اندر چلیں، لائیو سین کا تو مزہ ادھر ہی آنا ہے، علی شرارتی انداز میں بولا۔ ہاں چلو، حدید بولا۔ پھر وہ تینوں اندر میس کے ٹی وی روم کی طرف بڑھ گئے۔ یار بتاؤ تو صحیح، تم دونوں کر کے کیا آئے ہو؟ جواد نے مشکوک نظروں سے دونوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ صبر کر جا میرے بھائی، حدید کا جواب آیا تھا۔ اندر جو بھی ہو بس تم کچھ مت بولنا، ورنہ ہمارے ساتھ تو بھی پھنسے گا، علی اسے وارن کرنے کے سے انداز میں بولا تو جواد نے اسے اچھا خاصا ہاتھ جڑ دیا۔ تیرے ان ہاتھوں سے میں نے کسی دن شہید ہو جانا ہے، علی نے جواباً اسے گھورا تھا۔ اچھا اب بس کرو، اندر شریفوں کی طرح بیٹھنا، حدید بولا۔ وہ لوگ دروازے پر پہنچ چکے تھے۔ حدید نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گئے۔ علی اور جواد اس کے پیچھے تھے۔ اندر گروپ کیپٹن زریاب، ان کی پروموشن ہو چکی تھی، ونگ کمانڈر اسد، اسکواڈرن لیڈر عمر اور خرم کے علاوہ بھی چند آفیسرز بیٹھے تھے۔ وہ لوگ سلام کرتے ایک طرف بیٹھ گئے۔ ابھی انہیں وہاں بیٹھے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ دو بچیاں ہاتھ میں ایک ایک پھول پکڑے بھاگتی ہوئی اندر آئیں۔ وہ سیدھا ونگ کمانڈر اسد کی طرف بڑھی۔ کانگریچولیشنز انکل، وہ اسد کو پھول پکڑاتی اور مبارک دیتی واپس بھاگ گئیں۔ ونگ کمانڈر اسد بھی حیران ہو کر ہاتھ میں پکڑے پھول کو دیکھ ہی رہے تھے کہ ایک اور بچہ بھاگتا ہوا آیا۔ ہیلو انکل، کانگریچولیشنز، وہ ان سے ہاتھ ملا کر باہر بھاگ گیا۔ تبھی ایک اور بچی آئی۔ السلام علیکم انکل، کانگریچولیشن انکل، وہ بھی یہ کہتی بنا کوئی اور بات کیے باہر بھاگ گئی۔ اب سب ہی ان کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ بھائی یہ تمہیں کس بات کی مبارکباد دی جا رہی ہے؟ گروپ کیپٹن زریاب نے حیرت بھرے لہجے میں اسد سے پوچھا۔ سب ہی سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ سر پتہ نہیں، ونگ کمانڈر اسد بھی حیران نظر آ رہے تھے۔ تبھی ایک اور بچہ پھول پکڑے وہاں آیا۔ کانگریچولیشن انکل، اس نے پھول انہیں تھمایا۔ بیٹا آپ سب کس بات کے لیے اسد انکل کو کانگریچولیٹ کر رہے ہیں؟ ونگ کمانڈر زریاب نے اسے روکتے ہوئے پوچھا۔ اس نے ایک نظر ان کے قریب بیٹھے حدید اور علی پر ڈالی اور بولا، اسد انکل نے شادی کر لی ہے نا، اس لیے ہم کانگریچولیٹ کر رہے ہیں۔ اس کا حدید اور علی کو دیکھنا کسی اور نے نوٹ کیا ہو یا نہیں، عمر کی گہری نظروں سے چھپ نہیں سکا تھا۔ وہ بچہ یہ بتا کر رکا نہیں اور باہر نکلتا چلا گیا۔ اس کی بات پر سب حیرت سے اسد کو دیکھ رہے تھے، جو خود حیران پریشان نظر آ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ پوچھتا، چند بچے اور اندر آ گئے۔ پھر تو جیسے لائن لگ گئی۔ 20 کے آدھے بچوں نے تو آ کر اسد کو مبارکباد دے ہی دی ہوگی۔ وہاں موجود سب کے چہروں پر دبی دبی مسکراہٹ نظر آ رہی تھی۔ وہ سمجھ گئے تھے یہ کسی کی شرارت ہے۔ ونگ کمانڈر اسد کو اس حوالے سے بہت لوگ چھیڑتے رہتے تھے کیونکہ انہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ اسد کے چہرے پر جھنجھلاہٹ واضح نظر آ رہی تھی۔ بھائی اسد، تم نے بتایا بھی نہیں اور شادی کر لی، بہرحال مبارک ہو، گروپ کیپٹن زریاب مسکراتے ہوئے بولے۔ ان کی بات پر علی اور حدید جو کافی دیر سے اپنے قہقہوں کا گلا گھونٹ کر بیٹھے تھے ہنس پڑے۔ باقی سب کا بھی بے ساختہ کہہ کر بلند ہوا تھا۔ سر آپ بھی، اسد کے لہجے میں احتجاج تھا۔ ایسا کچھ نہیں ہے سر، پتہ نہیں کس نے بچوں کو یہ پٹی پڑھائی ہے، خیر پتہ تو میں چلا ہی لوں گا۔ آخر میں وہ سنجیدہ ہوا تھا، اسے اب غصہ بھی آ رہا تھا۔ میرے خیال سے میں جانتا ہوں یہ کس نے کیا ہے، عمر حدید علی اور جواد کو گھورتا ہوا بولا۔ اسد نے عمر کی نظروں کے تعاقب میں ان کی طرف دیکھا تھا جن کے چہروں پر اب گھبراہٹ نظر آ رہی تھی۔ یہ تم تینوں کی حرکت ہے؟ ونگ کمانڈر اسد اٹھ کر ان کی طرف آئے۔ وہ تینوں اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ نہیں سر، یہ میری حرکت تو نہیں ہے، یہ ان دونوں کا مجھے نہیں پتا، جواد فوراً بولا تھا۔ حدید اور علی اس کی غداری پر کھول کر رہ گئے۔ سر ہم نے تو کچھ نہیں کیا، حدید معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑتا ہوا بولا۔ تو ان بچوں کو کس نے کہا یہ سب کرنے کے لیے؟ حدید انہیں گھورتا ہوا بولا۔ سر پتہ نہیں کس نے کہا ہے، معصومیت علی پر بھی ختم تھی۔ دعا بیٹا ادھر آئیں، اسد نے اندر آتی دعا کو اپنے پاس بلایا۔ یس انکل، دعا ان کے پاس آ کر بولی۔ بیٹا آپ سب کو باہر یہ پھول کس نے مجھے لا کر دینے کے لیے دیے تھے؟ اسد نے ہاتھ میں پکڑے پھول دعا کو دکھاتے ہوئے پوچھا۔ دعا نے حدید کی طرف دیکھا،
پھر اسد کی طرف مڑی۔ میں آپ کو نہیں بتا سکتی انکل، حدید اور علی بھائی نے منع کیا ہے۔ علی نے سب بچوں کو خاص طور پر کہہ رکھا تھا کہ اسے انکل کوئی نہ بولے، سب بھائی بولے۔ اور فرینڈشپ میں چیٹنگ نہیں کرتے نا۔ تو اپنی طرف سے بڑی بھی بنتے ہوئے سمجھداری سے بولی۔ دعا کے معصوم انداز پر سب ہنس پڑے۔ اسد کے چہرے پر بھی لمحہ بھر کو مسکراہٹ آئی تھی، جبکہ حدید اور علی پکڑے جانے کے باوجود اپنے چہروں پر آئی مسکراہٹ چھپانے میں ناکام ہو رہے تھے۔ اوکے بیٹا، آپ جاؤ، اسد نے پیار سے دعا کو کہا تو وہ بھاگ کر خرم کی گود میں چڑھی، پھر اسے پیار کرتی واپس باہر بھاگ گئی۔ ہاں تو کیا کہہ رہے تھے تم دونوں؟ پتہ نہیں کس نے کی ہے یہ حرکت؟ اسد ان کی طرف مڑتا ہوا بولا۔ سوری سر۔ وہ دونوں بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کرتے سر جھکائے ہوئے بولے۔ کیا انسینٹیو دیا تھا بچوں کو؟ اسد انہیں گھورتا ہوا بولا۔ آئس کریم کا۔ علی نے نظریں جھکائے کھڑے سچ بول دیا۔ اس کی بات پر ان کے قریب بیٹھے گروپ کیپٹن ذریعہ بے ساختہ ہنس پڑے، جبکہ حدید علی کے اتنی جلدی سچ اگلنے پر جذبز ہو کر رہ گیا تھا۔ جانے دو یار، ان کی شرارتوں اور زندہ دلی سے ہی تو رونق لگی رہتی ہے۔ گروپ کیپٹن ذریعہ نے اسد سے ان کی سفارش کی۔ ان کی بات پر ونگ کمانڈر اسد سر ہلاتے ہوئے ان تینوں کی طرف متوجہ ہوئے۔ سر کے کہنے پر چھوڑ رہا ہوں، آئندہ اس قسم کا مذاق بالکل برداشت نہیں کروں گا۔ اسد انہیں تنبیہ کرتا ہوا بولا۔ یس سر، وہ ایک ساتھ بولے تھے۔ یہ الگ بات ہے چہروں پر ابھی بھی مسکراہٹ تھی، جسے چھپانے کے لیے انہوں نے سر جھکا رکھے تھے۔ اسد واپس مڑ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ وہ لوگ بھی سکون کا سانس لیتے ہوئے واپس بیٹھے تھے۔ سر، ویسے آپ شادی کب کر رہے ہیں؟ حدید کی زبان پر پھر کھجلی آئی تھی۔ اس کی بات پر کمرہ ایک دفعہ پھر قہقہوں سے گونج اٹھا تھا۔ حدید گاڑی پارک کر کے ابھی اترا ہی تھا کہ زمل تیز تیز چلتی ہوئی اس کی طرف آتی نظر آئی۔ وہ ڈیوٹی سے آیا تھا۔ بھابی کیا ہو گیا ہے، آرام سے چلیں۔ زمل کے لڑکھڑانے پر حدید اسے پکڑتا ہوا بولا۔ عمر نہیں آئے؟ زمل نے پریشانی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بھائی تھوڑی دیر میں آئیں گے۔ کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ حدید فکر مندی سے بولا۔ وہ پھپھو آئی ہوئی ہیں، بہت عجیب باتیں کرتی ہیں وہ۔ ابھی بھی اس بات پر ناراض ہو گئیں کہ میں نے انہیں فریش جوس کے بجائے پیکڈ جوس کیوں سرو کر دیا۔ زمل انگلیاں مسلتی پریشانی سے حدید کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کون سی پھپھو آئی ہیں؟ حدید حیران ہوا تھا کیونکہ اس کی ساری پھپھو بہت اچھی نیچر کی تھی۔ وہی زبردستی کی پھپھو اور ان کی بیٹی صبا۔ زمل آہستہ آواز میں حدید کا دیا گیا نام بتاتی ہوئی بولی۔ وہ کیوں اور کیسے آ گئی یہاں؟ حدید از حد حیران ہوا تھا۔ پتہ نہیں، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیسے ہینڈل کروں انہیں۔ زمل کو اس قسم کا تجربہ پہلی بار ہو رہا تھا، اس لیے اس کے ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے، اوپر سے اس کی طبیعت ویسے ہی خراب تھی۔ اچھا ریلیکس بھابی، ڈونٹ وری، آئیں اندر چلیں، آپ کا یہ بھائی ہے نا، سب سنبھال لے گا۔ حدید زمل کو سہارا دیے سیڑھیوں میں چڑھنے میں مدد دیتا ہلکے پھلکے انداز میں بولا تاکہ ان کی پریشانی کم ہو۔ السلام علیکم پھپھو۔ حدید نے اندر داخل ہو کر انہیں سلام کیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو جیتے رہو۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی چومی تھی۔ حدید تو بے ہوش ہوتے ہوتے بچا۔ ان کا اتنا محبت کا اظہار اس سے بالکل ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ کہاں وہ اس کے سلام کا جواب بھی اب روکھے انداز میں دیا کرتی تھی، اور کہاں آج اس طرح پیار کیا جا رہا تھا۔ ہیلو، کیسے ہو؟ صبا نے لگاوٹ بھرے لہجے میں بولتے ہوئے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ آج کی تاریخ میں حدید کے لیے یہ دوسرا جھٹکا تھا۔ تمہارے سامنے ہوں۔ حدید نے رسماً مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھما۔ یونیفارم میں تو تم اور بھی ہینڈسم لگ رہے ہو۔ صبا ستائشی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ حدید مسکرا کر کندھے اچکا کر رہ گیا۔ پھپھو میں فریش ہو کر آتا ہوں، بھائی بھی بس آنے والے ہوں گے۔ حدید ان سے کہتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ زمل ان کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی۔ ویسے بیٹا، تم بھی بہت معصوم ہو۔ اب دیکھو نا، تمہاری یہ حالت ہے اور بھائی صاحب اور بھابھی نے مہر کی شادی رکھ لی۔ مانا کہ تم پرائی بچی ہو، لیکن انہیں کچھ تو خیال کرنا چاہیے۔ وہ زمل کے سامنے بھی اپنا اصلی روپ دکھانے سے باز نہیں آئی تھی۔ بظاہراً ہمدردی میں اس کا دل برا کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نہیں پھپھو، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ممی اور ڈیڈی نے ہم سے مشورہ کر کے ہی ڈیٹ فکس کی ہے، اور پھر تب تک تو انشاءاللہ بیبی بھی آ جائے گا۔ زمل کو ان کا ایسے بولنا اچھا نہیں لگا تھا۔
اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور بولتی عمر اندر داخل ہوا. اسے حدید نے کال کر کے گھر آئے خطرے کی مارے میں بتا دیا تھا. عمر ان کو سلام کرتا پیار لینے کے لیے ان کے سامنے جھکا. جیتے رہو, بہت دیر کر دی آنے میں. وہ بولی, جی پھپھو, ڈیوٹی میں دیر تو ہو ہی جاتی ہے, آپ فریش ہو جائیں پھر میں کھانا لگاتی ہوں. زمل بولی تو عمر اٹھ کھڑا ہوا. کھانا کھانے کے بعد حدید تو سونے چلا گیا, جبکہ عمر اور زمل کو صبا اور پھپھو کو کمپنی دینی پڑ رہی تھی. ان کی باتیں کافی عجیب تھیں. اگر زمل کو عمر نے ان کی نیچر اور باتوں کے بارے میں بتا نہ دیا ہوتا تو کافی ڈسٹرب ہو چکی ہوتی اب تک. رات کے کھانے کے بعد وہ لوگ قہوہ پی رہے تھے جب صبا حدید کے قریب آ کر بیٹھے. حدید, چلو واک کرنے چلتے ہیں. اس وقت نہیں, کافی دیر ہو گئی ہے, میں جلدی سو جاتا ہوں, صبح جلدی ڈیوٹی سٹارٹ کرنی ہوتی ہے. حدید نے بہانہ بناتے ہوئے منع کیا. کیا ہے یار, تم سارا دن بھی سوتے رہے ہو اور کتنی نیند تم نے پوری کرنی ہے, چلو نا, صبا نے بے تکلفی سے بولی. حدید اب اسے کیا بتاتا کہ وہ ان سے بچنے کے لیے سونے کا بہانہ کر کے روم میں بند رہا تھا. حدید, لے جاؤ, عمر نے صبا کو اصرار کرتے دیکھ کر کہا تو حدید کو بادل نخواستہ اٹھنا ہی پڑا. حدید, کتنا سکون ہے نا یہاں, صبا اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولی. حدید جو موبائل پر لگا تھا بے دھیانی سے بولا. اوف ہو یار, اسے تو چھوڑو. صبا نے ہاتھ بڑھا کر اس کا موبائل لیا. اوکے, لیکن موبائل واپس کرو. حدید کو اس کی اس قسم کی بے تکلفی اچھی نہیں لگ رہی تھی. حدید, اس سے پہلے کہ وہ اس سے موبائل لیتا علی نے اسے پکارا. 1 منٹ, حدید صبا سے کہتا علی کی طرف بڑھ گیا. صبا نے موبائل اسکرین پر نظر ڈالی جہاں حدید آئلہ کو میسج ٹائپ کر رہا تھا. اس کے موبائل لے لینے کی وجہ سے آدھا ہی میسج لکھا ہوا تھا. تبھی آئلہ کا دوبارہ میسج آیا. کہاں کھو گئے ہو, جواب دو نا. صبا نے کچھ سوچ کر میسج ٹائپ کرنا شروع کیا. میں اس وقت صبا کے ساتھ واک کر رہا ہوں اور بزی ہوں, بعد میں بات کروں گا تم سے. صبا نے یہ میسج لکھا اور سینڈ کر کے موبائل آف کر دیا. تھوڑی دیر بعد حدید اس کی طرف آیا. یہ لو موبائل, مگر اسے اب آن نہیں کرنا ورنہ میں ناراض ہو جاؤں گی. صبا اس کی طرف موبائل بڑھاتے ہوئے بولی. حدید نے سر ہلاتے ہوئے موبائل لے کر پاکٹ میں رکھ لیا. کافی پیو گی, اس نے صبا سے پوچھا. شور, کیوں نہیں, وہ خوش ہوتے ہوئے بولی. حدید اسے لیے میس میں آ گیا. حدید نے کافی آرڈر کی. وہ لوگ لان میں لگی ٹیبل پر بیٹھے تھے. کچھ دیر میں کافی آ گئی. کافی پیتے وہ باتیں کر رہے تھے جب فلائنگ آفیسر اذلان اس طرف آیا. سر, مجھے پی پی ٹی فائلز آپ نے ابھی تک نہیں بھیجی. اس کے لہجے میں شکوہ تھا. سوری یار, میں گھر جا کر بھیجتا ہوں, آؤ جوائن کرو ہمیں, حدید نے اسے کہا. نہیں سر, آپ بھابھی کے ساتھ بیٹھیں, میں چلتا ہوں. اذلان اسے آئلہ سمجھ رہا تھا. نہیں, یہ میری. حدید تصحیح کرنے لگا تھا جب صبا فوراً بولی. منگیتر ہوں, ٹھیک پہچانا آپ نے. حدید نے حیرت اور ناپسندیدگی سے اسے دیکھا. یہ مذاق کر رہی ہیں, میری کزن ہے. حدید نے پھر بھی تصحیح کرنا ضروری سمجھا تو صبا کا منہ بن گیا. اذلان معذرت کرتا وہاں سے چلا گیا. یہ کیا تم نے فضول بات کی تھی؟ حدید کو اس کی حرکت پر غصہ آ رہا تھا. میں تو مذاق کر رہی تھی. صبا کندھے اچکا کر بولی. چلو اب چلتے ہیں. حدید کا موڈ خراب ہو چکا تھا. تھوڑی دیر بعد وہ واپس گھر کی طرف جا رہے تھے. موڈ کیوں خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ اب اتنی بھی بری نہیں ہوں کہ مذاق میں بھی تمہاری منگیتر نہ بن سکوں. صبا شکایتی انداز میں بولی. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ویسے اگر آئلہ نے جلدی نہ کی ہوتی نا تو میں نے تمہیں پٹا لینا تھا. صبا مسکراتے ہوئے بولی. پٹا لینا تھا؟ حدید اس کی بات دہراتا قہقہ مار کر ہنسا تھا. اتنا ہی آسان ہے نا؟ وہ ابھی بھی ہنس رہا تھا. ہاں نا, ویسے مجھے افسوس رہے گا تم نے مجھ سے شادی کیوں نہیں کی. صبا افسردہ شکل بناتے ہوئے بولی. یار, اگر کبھی فیوچر میں آئلہ نے مجھے دوسری شادی کی اجازت دی تو میں تم سے کر لوں گا. حدید ہنستے ہوئے شرارتی انداز میں بولا. وہ سمجھ رہا تھا صبا بھی مذاق کر رہی ہے. اچھا تو چلو, پھر ابھی مجھ سے پوچھ لو کہ میں شادی کروں گی بھی یا نہیں. صبا اس کے سامنے رکتے ہوئے بولی. یس مادام. حدید سینے پر ہاتھ رکھے تھوڑا سا جھکا تھا. تو بتائیں, آپ کریں گی مجھ سے شادی؟ حدید مذاق کرتے ہوئے بولا. ہاں ضرور. صبا ہنسی تھی. چلیں, اب تو میری زندگی سنور جائے گی. حدید بولا. طنز کر رہے ہو نا؟ صبا نے اسے دیکھا. ہاں. حدید ہنستے ہوئے بولا تو صبا بھی ہنس پڑی. چلیں, اب کافی دیر ہو گئی ہے.
हुदैद ने कहा तो सबा सर हिलाती उसके साथ चलने लगी। बेटा, तुम लोगों ने हुदैद की मंगनी करने में जल्दी नहीं कर दी? फुप्पो उमर के पास बैठते हुए बोली। नहीं फुप्पो, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? उमर ने हैरत से उन्हें देखा। देखो ना, मुझे तो आयला और हुदैद का कोई जोड़ नजर नहीं आता। जरा जो उस लड़की को हुदैद की कदर हो, दोनों की आपस में बनती भी नहीं है। वो बोली। आपको किसने कहा कि उनकी बनती नहीं है? उमर ने लब भींचते हुए पूछा। कहा किसने है? रात भी सबा ने खुद सुना, दोनों फोन पर लड़ रहे थे। वो ड्राई फ्रूट खाते हुए बोली। रात को आयला और हुदैद का सबा के मैसेज की वजह से झगड़ा हुआ था जो सबा ने सुन लिया था। फुप्पो, ऐसी कोई बात नहीं है। दोनों पसंद करते हैं एक दूसरे को और ये अच्छी बात नहीं है। सबा को किसी की बातें सुनकर आगे नहीं बतानी चाहिए। उमर को बुरा लगा था। जो सच है वो मैंने तुम्हें बता दिया। सबा ने सिर्फ सुना नहीं है, हुदैद ने खुद उसे कल रात बताया है कि आयला उससे हर वक्त लड़ती रहती है। वो सिर्फ बड़ों की वजह से उससे शादी करने पर मजबूर है। वो बोली। हुदैद ऐसा कभी नहीं कह सकता फुप्पो। उमर को उनकी बात पर बिल्कुल यकीन नहीं आया था। तो और क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? सिर्फ यही नहीं, हुदैद ने तो कल रात सबा को कहा है कि वो उससे शादी कर ले। वो तेज लहजे में बोली। व्हाट? उमर एकदम खड़ा हुआ था। देखें फुप्पो, प्लीज आप बड़ी हैं, हम सब आपकी बहुत इज्जत करते हैं। आपको ऐसी बातें करना जेब नहीं देता। उमर निहायत तहम्मुल से बोला था। बुलाओ हुदैद को, पूछो उससे उसने सबा को शादी करने के लिए कहा है कि नहीं। पूछो, पता चल जाएगा तुम्हें। वो भी उठ खड़ी हुई। शेरदिल, शेरदिल! उमर ने गुस्से से शेरदिल को पुकारा। जी सर। शेरदिल किचन से निकलता हुआ बोला। हुदैद को बुलाओ, कहाँ है वो? बाहर लॉन में है सर, मैं बुला कर लाता हूँ। शेरदिल बोला और बाहर निकल गया। थोड़ी देर में हुदैद अंदर दाखिल हुआ। जी भाई, तुमने कल रात सबा को प्रपोज किया था? उमर का लहजा बेहद सख्त था। प्रपोज? हुदैद का मुंह हैरत से खुला था। जवाब दो, उमर ने पूछा। वो जानता था हुदैद ने ऐसा कुछ नहीं किया होगा। भाई, मैं क्यों करूंगा सबा को प्रपोज? हुदैद खौफजदा सा बोला। हुदैद, झूठ मत बोलो, तुमने खुद मुझसे शादी करने का कहा था। सबा जो अभी अभी वहां आई थी बोली। तुम अच्छी तरह जानती हो वो सिर्फ एक मजाक था, फिर इतना बड़ा ड्रामा क्रिएट करने का मकसद क्या है? हुदैद को उसकी चीप हरकत पर गुस्सा आ रहा था। हुदैद, तुम्हें क्या जरूरत थी मजाक में भी इस किस्म की बात करने की? उमर को अब उस पर भी गुस्सा आया था। भाई, उसने खुद ही स्टार्ट किया था। इसने कहा मुझसे शादी क्यों नहीं की। मैंने मजाक में कहा कि कभी आयला ने इजाजत दी तो तुमसे दूसरी कर लूंगा। हुदैद धीमे लहजे में बोला। अब बताते हुए उसे एहसास हो रहा था कि इस किस्म की बात मजाक में भी नहीं करनी चाहिए थी। तुमसे तो मैं बाद में पूछूंगा, उमर बेहद सख्त लहजे में बोला। हुदैद सिर्फ सर झुका कर रह गया। उमर फुप्पो की तरफ मुड़ा। फुप्पो, हुदैद की बात सुन ली आपने? बच्चे हैं दोनों, मजाक में ऐसी बात कर दी। आप इस बात को ख़त्म करें। उमर नरमी से उनसे बोला। ऐसे कैसे ख़त्म करें? इसने झूठ बताया है। कब से ये मेरी बच्ची के पीछे पड़ा हुआ है। शादी के वादे तक कर रखे थे। मेरी बच्ची की ज़िंदगी ख़राब करके ये उस आयला से शादी करने जा रहा है। वो एकदम रोने लग गई थी। उमर, जिमल और हुदैद हक्का बक्का खड़े थे। भाई, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मेरी तो कभी सबा से फ़ोन पर भी बात नहीं हुई। हुदैद तेज लहजे में बोला। फुप्पो प्लीज, आप इस किस्म की बातें करके अपनी इज्जत हमारे दिलों में कम मत करें। हम भी जानते हैं और आप भी कि ये सब झूठ है। उमर ने गुस्से के बावजूद तहम्मुल का दामन नहीं छोड़ा था, मगर वो कुछ बोलने लगी थी कि उमर ने उनकी बात काटी। बस फुप्पो, आप आराम करें। और हुदैद, तुम अपने कमरे में जाओ। उमर उनसे कहता हुदैद की तरफ मुड़ा था। हुदैद बिना कुछ कहे तेज तेज कदम उठाता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। हुदैद यूनिफॉर्म पहने तैयार हो रहा था। उसकी नाइट ड्यूटी थी जब उमर कमरे में दाखिल हुआ। हुदैद जो जूते पहन रहा था उठ खड़ा हुआ। बेहतर है जब तक फुप्पो और सबा यहाँ हैं तुम मेस में रहो, उमर संजीदगी से बोला। भाई, आपको मुझ पर भरोसा नहीं है? हुदैद हैरत से बोला। उसे उमर की बात से तकलीफ पहुंची थी। तुम पर भरोसा है, लेकिन इन लोगों पर नहीं है। मैं इन्हें जाने कभी नहीं कह सकता। और आज जो हरकत सबा और फुप्पो ने की है, मुझे हरगिज हैरानगी नहीं होगी अगर ये इससे भी मजीद आगे कुछ करेंगी तो। उमर ने तफक्कुर भरे लहजे में कहा। हुदैद कुछ नहीं बोला। वो खामोश और नाराज नाराज खड़ा था। देखो हुदैद,
میں نہیں چاہتا وہ مزید کسی جھوٹ کو بنیاد بنا کر تم پر کوئی اور الزام لگا دیں، اس لیے کہہ رہا ہوں تم میس میں رہ لو۔ عمر اسے سمجھاتے ہوئے نرمی سے بولا، اس کی ضرورت نہیں ہے عمر۔ زمل جو ابھی اندر آئی تھی بولی، کیا مطلب؟ عمر اس کی طرف مڑا۔ میری ممی اور ڈیڈی سے بات ہوئی تھی، انہیں میں نے ساری بات بتا دی ہے، وہ لوگ یہاں کے لیے نکل آئے تھے، اب تو شاید مزید 2 گھنٹوں میں وہ یہاں پہنچ جائیں گے، زمل نے انہیں بتایا۔ چلیں یہ اچھا کیا آپ نے، میں کنفیوژن کا شکار تھا کہ انہیں بتاؤں یا نہیں۔ عمر بولا، ممی کا فون آیا تھا، انہوں نے صبح ویسے ہی آنا تھا یہاں، میں نے جب بتایا پھپھو کا تو انہوں نے آج ہی آنے کا پلان بنا لیا۔ زمل چیئر پر بیٹھتے ہوئے بولی، مسز نائمہ نے زمل کی طبیعت کی وجہ سے اب کچھ دن ان کے پاس ہی آ کر رہنا تھا، اب تو آپ مجھے اپنے کمرے گھر سے نہیں نکال رہے نا؟ حدید مصنوعی خفگی سے بولا۔ حدید، عمر نے اسے گھورا، آج تم نے یہ بات کر دی ہے، آئندہ مت کرنا۔ میں تمہیں نہ نکال رہا تھا اور نہ ہی کبھی ایسا کرنے کا سوچ سکتا ہوں۔ عمر اچھا خاصا جذباتی ہو گیا تھا۔ ارے بھائی، آئی ایم سوری، میں مذاق کر رہا تھا۔ حدید نے فوراً کان پکڑے تھے۔ عمر کے لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ آئی۔ یہ جو تمہارے اوٹ پٹانگ مذاق ہوتے ہیں نا، کسی دن میرے ہاتھوں جوتے پڑوائیں گے تمہیں۔ عمر اس کی کمر پر ایک دھپ رسید کرتا ہوا بولا، بھائی اب اپنے ہتھوڑے نما ہاتھ کو کم استعمال کیا کریں۔ حدید جان بوجھ کر کراہتا ہوا بولا، اب جاؤ، دیر ہو رہی ہے تمہیں، یہ فضول باتیں بعد میں کرنا۔ عمر مسکراتا ہوا بولا، بھائی آنے دیں جونیئر کو، اپنے چاچو کے سارے بدلے آپ سے اس نے لینے ہیں۔ حدید شرارت سے کہتا کمرے سے نکلتا چلا گیا، جبکہ عمر اور زمل اس کی بات پر مسکرا رہے تھے۔ مہرو، تمہیں لگتا ہے کہ میں حدید سے بلا وجہ ناراض ہوتی ہوں؟ آئلہ مہر کو دیکھتے ہوئے بولی۔ وہ دونوں یونیورسٹی کیمپس کے پرسکون گوشے میں بیٹھی تھیں۔ آلی، سچ بتاؤں، پہلے مجھے یہی لگتا تھا، لیکن اب لگتا ہے تم اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہو۔ مہر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، مہرو پتہ نہیں کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط، تم جانتی ہو نا، حدید مجھے ہمیشہ سے اپنی گرل فرینڈز کے قصے سنا سنا کر تنگ کرتا رہا ہے۔ میں جانتی ہوں وہ سب جھوٹ ہوتا تھا، وہ صرف مجھے تنگ کرنے کے لیے کہتا تھا، لیکن مہرو ایسی باتیں سن سن کر انسان پزیسو تو ہو جاتا ہے نا۔ آئلہ نے مہر کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تم ٹھیک کہہ رہی ہو آلی، اور اب وہ شزا۔ مہر بولتے بولتے رکی، تم جانتی ہو؟ آئلہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ہاں، مہر نے اس بات میں سر ہلایا، مجھے شک تھا کہ تم بھی جانتی ہو، لیکن میں کنفرم نہیں تھی۔ مہر گہری سانس لیتے ہوئے بولی۔ آئلہ کچھ نہ بولی، وہ سر جھکائے نوٹ بک پر پین سے لکیریں کھینچ رہی تھی۔ آلی، تم نے حدید کو روکا کیوں نہیں؟ مہر نے اسے دیکھا۔ مہرو، میں اسے کیسے روکوں؟ وہ پہلے ہی خفا رہتا ہے کہ میں شک کرتی ہوں۔ آئلہ بے بسی سے بولی، جب بھائی نے اسے منع کیا تھا شہزا سے کوئی بھی کانٹیکٹ نہ رکھے، تو وہ کیوں اس سے ملتا ہے اور روز باتیں کرتا ہے؟ مہر کو حدید پر غصہ آ رہا تھا۔ تمہیں کس نے کہا کہ حدید روز بات کرتا ہے شہزا سے؟ آئلہ نے حیرت سے مہر کو دیکھا۔ مجھے پتا ہے، مہر پر یقین لہجے میں بولی۔ آئلہ نے گہری سانس لی تھی۔ وہ کہتا ہے وہ اس کی صرف دوست ہے۔ آئلہ دھیمی آواز میں بولی، تو میرا شک ٹھیک تھا۔ میں نے چند دن پہلے حدید کو کال کی، اس کا نمبر بزی تھا۔ نیکسٹ ڈے پھر کسی کام سے کی تو بھی بزی تھا۔ پھر میں نے 2-3 دن چیک کیا، تمہارا نمبر بھی چیک کیا جو کہ بزی نہیں ہوتا تھا۔ مجھے شک ہوا تھا کہیں شزا سے تو بات نہیں کرتا، آج تم سے بات کر کے کنفرم ہو گیا ہے۔ مہر تیز تیز لہجے میں بولی۔ مہرو، مجھے حدید نے کسی کو بھی بتانے سے منع کیا تھا، آئلہ نے پریشانی سے کہا۔ آئلہ، پاگل نہ بنو، پہلے جب وہ کچھ کرتا نہیں تھا تم ہنگامہ کھڑا کر دیتی تھی، اور اب جب وہ غلط کر رہا ہے تم چپ ہو۔ مہرو کو اس پر بھی غصہ آیا تھا۔ مہرو چھوڑو بس، آئلہ سامنے دیکھتی ہوئی بولی۔ ہرگز نہیں، میں بھائی کو بتاؤں گی اس کی حرکتیں، وہی ٹھیک کریں گے اسے۔ مہر کو حدید پر غصہ آ رہا تھا۔ نہیں مہرو، پلیز تم بھائی سے کچھ مت کہنا، وہ بہت ناراض ہو جائیں گے۔ آئلہ نے ایک دم مہر کو منع کیا۔ آلی، کیوں نہ بتاؤں، حدید کی کلاس لگنی ہی چاہیے۔ مہر بتانے پر بضد تھی۔ نہیں مہرو، بس میری خاطر تم بھائی یا کسی کو بھی کچھ نہیں بتاؤ گی، اوکے؟ آئلہ نے اسے دیکھا۔ مہر چند لمحے خاموش رہی، پھر بولی، اوکے، نہیں بتاؤں گی۔ چلو اب کلاس کے لیے چلیں، دیر ہو رہی ہے۔ مہر اٹھتے ہوئے بولی تو آئلہ بھی سر ہلاتی اٹھ کھڑی ہوئی۔
भाई साहब मैं क्या बताऊं आपको, मैं कितना जलील हुई हूं। इनकी फुप्पो शाहजेब साहब और मिसेस नाइमा के आते ही रोने लग गई थी। साइमा आराम से बैठो, फिर बात करते हैं, शाहजेब साहब ने उन्हें कहा। फिर उनके बैठने पर खुद भी सामने बैठ गए। साइमा, मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि हुदैद और आयला की मंगनी उन दोनों की मर्जी से हुई है। आपको जेब नहीं देता कि अब इस किस्म की बातें करें आप। शाहजेब साहब नरमी से बोले, वाह भाई साहब, आपने एक तरफ की बात सुनकर खुद ही सब फर्ज कर लिया। मेरी और मेरी यतीम बच्चे की भी तो सुने। उनके रोने में तेजी आई थी। आप बताएं, मैं सुन रहा हूं। शाहजेब साहब उनको देखते हुए बोले, मैं तो यहाँ अपने बच्चों की मोहब्बत में चली आई थी। मुझे तो यहाँ आकर पता चला कि हुदैद न जाने कब से मेरी सबा को आस दिलाए बैठा है कि वो उससे शादी करेगा। आयला से रिश्ता तो आपकी वजह से मजबूरी में जोड़ा है उसने। कल रात भी वो सबा को बहाने से बाहर ले गया और शादी तक की पेशकश कर दी। अपने एक दोस्त के पूछने पर उसने सबा को अपनी मंगेतर बताया। अब आप ही बताएं, मेरी बच्ची का क्या कसूर है? अगर उसे शादी नहीं करनी थी तो ये सब क्यों किया? वो बात खत्म करके फिर से रोने लगी थी। साइमा, कैसी बातें कर रही हैं आप? हुदैद ऐसा नहीं है। मिसेस नाइमा को उनका ऐसा कहना अच्छा नहीं लगा था। भाभी, आप तो अपने बेटे की ही तरफदारी करेंगी ना? वो नाराजगी से बोली। बस साइमा, आप रोना बंद करें। जो कुछ आप कह रही हैं उसका कोई सबूत है आपके पास? सबा से हुदैद ने जो वादे किए, वो बातचीत, कॉल्स रिकॉर्ड, कुछ तो होगा। शाहजेब साहब अब सबा की तरफ मुड़े जो वहीं बैठी थी। मामू, वो सब मैंने किसी के देख लेने की डर से डिलीट कर दिए थे। सबा गड़बड़ाते हुए बोली। बेटा, मैं हुदैद का और आपका कॉल्स रिकॉर्ड्स निकलवा सकता हूँ, इसलिए झूठ नहीं बोलें। आप मेरी बेटी की तरह हैं, लेकिन इस तरह की हरकतें करके आप खुद को दूसरों की नजरों में गिरा रही हैं। शाहजेब साहब, जिनके रोब से सभी डरते थे, इस सब के बावजूद बहुत नरमी से बात कर रहे थे। सबा से कोई बात नहीं बन पड़ी तो वो वहां से उठ गई। भाई साहब, आपसे ये उम्मीद नहीं थी मुझे। साइमा पुप्पो एक दफा फिर से रोने लगी थी। वो काफी देर उनसे बहस करती रहीं, फिर धमकियों पर उतर आईं कि वो बड़े भाई साहब और सारे खानदान वालों को बताएंगी कि हुदैद ने क्या किया है। फिर जब शाहजेब साहब ने दो टोक अंदाज में उन पर वाज़ेह कर दिया कि वो फिर भी किसी सूरत आयला और हुदैद का रिश्ता खत्म नहीं करेंगे और इस तरह करके वो अपनी बेटी की इज्जत खराब करेंगी, तो वो चुप हो गई। फिर अगले दिन ही शाहजेब साहब वापस जाते हुए उन्हें अपने साथ ले गए ताकि वो मजीद कोई फसाद न खड़ा कर सके। हुदैद ने बेहद गुस्से में आयला को कॉल की। उसकी अभी महर से बात हुई थी जो उस पर बेहद नाराज हो रही थी कि वो जानबूझकर आयला को इग्नोर कर रहा है और रोज रात को शिजा से बात करता रहता है। हुदैद शिजा से आजकल बात करता है ये सिर्फ आयला जानती थी, इसलिए हुदैद ये समझ गया कि महर को आयला नहीं बताया है। महर ने उसे धमकी दी थी कि वो भाई को बता देगी और ये बात हुदैद को बेहद गुस्सा दिला गई थी। हेलो हुदैद, कैसे हो? थोड़ी देर बाद दूसरी तरफ से आयला की आवाज आई। तुम्हारी मेहरबानी से बहुत ठीक हूं, हुदैद बेहद सख्त लहजे में बोला। हुदैद, क्या हो गया है? ऐसे क्यों बात कर रहे हो? आयला की हैरत ज़दा सी आवाज आई थी। तुमने महर को क्यों बताया कि मैं शिजा से बात करता हूं? हुदैद ने गुस्से से पूछा। हुदैद, मैंने नहीं बताया। आयला की परेशान सी आवाज आई थी। शट अप आयला, झूठ मत बोलो। महर को इल्हाम नहीं होना था, यह सिर्फ तुम्हें पता था। हुदैद हनूज सख्त लहजे में बोला। हुदैद, मेरी बात सुनो, महर को मैंने नहीं बताया उसे। आयला अभी बात कर ही रही थी कि हुदैद ने उसकी बात काटी। बस करो, मैं जानता हूं उसे तुमने ही बताया है। हुदैद की आवाज एकदम ऊंची हुई थी। हुदैद, ये तुम किस तरह बात कर रहे हो मुझसे? आयला उसके शाउट करने पर हैरान और अपसेट हो रही थी। तुम खुद मुझे इस मुकाम पर लाई हो। तुमने अच्छा नहीं किया आयला। यू हैव टू पे फॉर दिस। हुदैद का गुस्सा किसी तौर पर कम नहीं हो रहा था। हुदैद, मेरी बात तो सुनो। आयला को समझ नहीं आ रहा था उसे कैसे समझे। मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी यार, तंग आ गया हूं मैं। हुदैद तेज लहजे में बोला। ठीक है हुदैद, मत सुनो। तुम्हें ऐसे समझना है तो समझते रहो। आयला को उसका अंदाज बहुत बुरा लगा था। वॉट एवर, हुदैद झुंझलाया हुआ था। इतने दिनों से सबा मुझे तुम्हारे हवाले से अजीब अजीब मैसेजेस कर रही है। मैंने तुमसे एक दफा भी नहीं पूछा, फिर भी तुम ये सब कह रहे हो। आयला बोली। कैसे मैसेजेस? हुदैद एकदम चौंका था। रहने दो, मुझे उसकी बातों पर यकीन नहीं है।
वैसे भी मैंने कुछ कहा तो तुम्हें और गुस्सा आ जाना है। आयला नाराजगी से बोली। हाँ तो मत कहो तो बेहतर है, हर वक्त उल्टा सीधा कहती और सोचती रहती हो। हुदैद गुस्से से बोला। हाँ ठीक है, मैं ऐसी ही हूँ। आयला को भी गुस्सा आया था। मेहर ने मुझे धमकी दी है कि मैंने शिजा से दोस्ती खत्म नहीं की तो वो भाई और डैड को बता देगी। यकीनन तुमने उसे ये सब कहने के लिए कहा होगा। हुदैद ने बेयकीनी की हद कर दी थी। हुदैद तुम... आयला से दुख और हैरत से कुछ बोला ही नहीं गया। हुदैद उससे कितना बदगुमान हो गया था। उसने तो मेहर को खुद मना किया था भाई या किसी को भी बताने से। मेरी बात गौर से सुनो आयला, अगर मेहर ने किसी को भी बताया तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा साबित होगा, अंडरस्टैंड? हुदैद ने गुस्से से कहा और फिर बिना दूसरी तरफ से आयला की कोई बात सुने फोन बंद करके बेड पर उछाल दिया। अब वो खुद अपने बालों में उंगलियां चलाते हुए परेशानी और गुस्से से कमरे में टहल रहा था।